यूट्यूब चैनल बज़्म शेख इकबाल से सैयद नसीमुल गनी आपकी खिदमत में हाजिर है। हम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में प्रोफेसर डॉक्टर शेख मोहम्मद इकबाल की कुतब से इंतखाब। किताब का नाम है कब रात बसर होगी। आज जो मज़मून पेश खिदमत है उसका उन्वान है मोमिन फ़कत अहकाम इलाही का है पाबंद। मोमिन को तो सचमुच अहकाम इलाही का ही पाबंद होना चाहिए, मगर मोमिन क्या करे, उस पर तो जाने कौन कौन हुकूमत करता है। पेट तो हुकूमत ही करता है, लेकिन उसके लिए अहकाम इलाही वाज़े हैं और मर्द मोमिन पेट की तस्कीन के लिए कुछ ना कुछ करता ही रहता है। लेकिन इन खुदाओं में और हुक्मरानों का क्या कीजिए, जिन्होंने मज़हब की आड़ में अपनी हुक्मरानी और खुदाई को चमकाना शुरू किया हुआ है और शायद हमेशा चमकाते रहे हैं। ये हुक्मरान, ये खुदा कौन हैं, उनकी शनाख्त बाज़ औक़ात बहुत मुश्किल हो जाती है। कभी हमारे तासुबात खुदाई का रूप धार लेते हैं, कभी हमारी रसूम और हमारे रिवाज हुक्मरान बन बैठते हैं, कभी हमारा तफाखुर हमें घुटने टेकने पर मजबूर करता है और कभी इंसानी कदरें हमसे छीन लेता है, कभी अंधी रवायात हमसे बिनाई छीन लेती है, कभी कबायली निज़ाम हमारे आसाब पर मुसल्लत हो जाता है, कभी झूठी गैरत, झूठी अना और झूठी इज़्ज़त हमारा गला घोंटने लगती है और हम उसके खौफ से उसके सामने सजदा रेज़ हो जाते हैं और उसका गैज़ो गज़ब कम करने के लिए सब रिश्ते नाते, सब मोहब्बतें, सब शफ़क़तें बालाए ताक रख देते हैं। सबसे बड़ी घिनौनी और नफ़रत अंगेज़ सूरत हाल उस वक़्त जन्म लेती है जब हम उन खुदाओं और देवताओं को मजहबी खिलत अता करते हैं, रूहानी कबा पहना देते हैं और उनकी इबादत को अखलाक़ आज़म की इबादत गर्दानते हैं। कुरान और हदीस से उनकी पूजा पाठ के गलत और खुद साख्ता जवाज़ पैदा करने की सरतोड़ कोशिश करते हैं। अखबारात और जराइद का मुताला कीजिए, अपने महलों और गली कूचों में गुज़र कर देखिए, अपने इर्द गिर्द नज़र डालिए, अपनों और बेगानों की सूरत हाल का जायज़ा लीजिए। कभी कभी अपने गिरेबान में भी झांक कर देख लीजिए तो आपको पता चलेगा कि ये नफ़रत अंगेज़ सूरत हाल हमारे ईमान व ईकान का हिस्सा बन गई है। इस्लाम सलामती का मज़हब है, मोहब्बत का दर्स है, इसमें अमन ही अमन का प्रचार है। किसी के आंसू बहें और कोई उन्हें ना पहुँचे, ये इस्लामी तालीमात में मुमकिन ही नहीं। किसी के जज्बों का खून बह रहा हो, कोई नाने शबीना को तरसता हो, किसी की जवानी लुट रही हो, किसी का बुढ़ापा तबाह बर्बाद हो रहा हो और किसी को ख्याल ना आए, किसी की रगे ईमानी ना फड़के, ये मुमकिन ही नहीं। लेकिन ऐसा हो रहा है, दिन दिहाड़े हो रहा है, सबके सामने हो रहा है, लेकिन हम फिर भी मुतमईन हैं क्योंकि बफज़ल ताला हम 5 वक्त नमाज अदा कर लेते हैं, रोज़े रख लेते हैं, हमने बहुत सी सुन्नतों पर अमल किया हुआ है, हम बहुत मुतमईन हैं। लेकिन अगर इत्मीनान इसी को कहते हैं, इस्लाम यही है, तो सबसे बड़े मुसलमान और मुतमईन लोग साधु होंगे जो सिरे से दुनिया ही को छोड़ देते हैं, सारे जिस्म पर बाल उगा लेते हैं और दिन रात मालाएं जपते हैं। अल्लाह उनकी ज़बान से ही नहीं बल्कि जिस्म से भी अदा हो रहा होता है। लेकिन ऐसे साधु, ऐसे इबादत गुज़ार, ऐसे पारसा इस्लाम का मॉडल नहीं। इस्लाम का मॉडल तो वो ज़ात है जिसने दुनिया का नक्शा बदल दिया। वक्त पर नमाज पढ़ी, वक्त पर सोए, वक्त पर उठे और ज़िंदगी का हर मामूल अदा किया, किसी का हक नहीं सलब किया, समाजी ज़िंदगी को अपनाया, माशरती रवैयों की इस्लाह की और मोहब्बत की हुक्मरानी कायम की। उस ज़ात के फैज़ से हज़ारों सितारे फूटे
اور زندگی کے اندھیروں کو کافور کیا۔ لیکن ہمارے اسلامی معاشرے میں، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ اسلام کو جس انداز سے مسخ کیا جا رہا ہے اس کو دیکھ کر روح لرز اٹھتی ہے، جسم کانپ اٹھتا ہے، لیکن خداوندان مسجد و مکتب مطمئن ہے۔ اگر کوئی ماں اپنی بیٹی کے خون سے کھیلتی ہے، کوئی بھائی اپنی بہن کی جان لے لیتا ہے، کوئی باپ اپنے بچے کی تمام خوشیوں کو چھین لیتا ہے، تو ہم میں سے بہت سے صدائے احتجاج بلند نہیں کرتے، بلکہ اسے اسلامی اقدار کی پاسداری تصور کرتے ہیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو بڑے بڑے دشمنوں کو بھی معاف کر دیا، لیکن ہمارے ہاں عفو درگزر کا کوئی تصور ہی نہیں۔ نکاح ایک مقدس فریضہ ہے، لیکن نکاح دو افراد کا بارضا اکٹھے ہونے کا نام ہے۔ شادی کا بھرپور اہتمام اس لیے کیا جاتا ہے کہ سب جان لیں کہ فریقین نے آزادانہ مرضی سے اکٹھا رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ لیکن وہ کون سا اسلام ہے، وہ کون سا مذہب ہے جو افراد سے ان کا یہ حق چھینتا ہے؟ کسی ماں، کسی باپ اور کسی بھائی کے پاس یہ حق نہیں، لیکن خداوندان امر و نہی اپنی تعویلات سے اس انتہائی مقدس حق کو جھپٹ لیتے ہیں، اور صوم و صلات کے پابند، خدا سے ڈرنے والے اپنی سادہ لوحی اور بے علمی کے باعث مطمئن دکھائی دیتے ہیں۔ ایک اسی پر ہی کیا موقوف زندگی کے ہر پہلو کو پابند سلاسل کرنے کا صحرا بھی انہی کے سر ہے۔ کوئی بیوہ اگر شادی کرنا چاہے تو کفر، کوئی بیوی اگر شوہر کے ظلم سے خلا حاصل کرے تو گناہ، اگر کوئی مرد دوسری شادی کرے تو گردن زدنی، اگر کوئی خاتون محنت اور مزدوری کر کے سارے گھر کی حالت سنوارے تو بے غیرت اور بے حیا، اگر کوئی شخص اسلام کی صحیح ترجمانی کرے تو کافر و زندیق۔ ایسے میں اسلام کی کیا صورتحال ہوگی، اس کی کیا گت بنے گی، اس کا اندازہ کرنا مشکل نہیں۔ ایسے اسلام سے جانے کتنے گمراہ ہوں گے۔ ایسا مسلمان کسی کے لیے کون سی مثال قائم کر رہا ہوگا۔ اسلام، جیسا کہ عرض کیا گیا، محبت کا مذہب ہے، رواداری اس کا طرۂ امتیاز ہے۔ خدا کے سامنے سجدہ ریز ہونے والا کسی کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہو سکتا، لیکن قدم قدم پر آج سجدہ ریز ہونے کی ضرورت ہے۔ سچ کی سزا موت اور حق گوئی کی تعزیر پھانسی۔ اس طرح ہم کس اسلام کی خدمت سر انجام دے رہے ہیں؟ واویلا تو یہ ہے کہ تمام نظام ریاست قرآن و سنت کے مطابق ہونا چاہیے اور فی الفور ہونا چاہیے، لیکن یاد رہے کہ اسلام حریت فکر اور حریت عمل کا داعی ہے۔ اس کو ماننے والا صرف اور صرف احکام خدا کا پابند ہے۔ کسی کو خود ساختہ مذہبی علمبردار بننے کا حق حاصل نہیں، بلکہ اس کو ہے جس کی ذات رحمت ہی رحمت تھی اور جس کا اسوہ رحمت ہی رحمت ہے۔ آئیے اس دریائے رحمت سے اپنی پیاس بجھائیں، اس بحر رحمت کے قطروں کو آب حیات بنائیں، اس کی رحمت کو عام کریں کہ مذہب کا یہی منشا ہے، یہی روح ہے، اور اگر یہی نہ رہے تو پھر خود سوچئے کیا باقی رہے گا۔ سامعین کرام، اگر ابھی تک آپ نے بزم شیخ اقبال یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ابھی اس کو سبسکرائب کریں، اور آج کی یہ آڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ بہت شکریہ۔